Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Since you have selected the topic and you have decided the question that you are going to deal in during the entire workshop, so now I'm going to start talking about dealing with question. So in this lesson, we'll be discussing about the etiquettes of dealing with questions, and we'll also be talking about the issues that need to be addressed while dealing with the question. So one or the other way, this lesson is focusing on how to write a good English exam answer. ठीक है, इंग्लिश लिटरेचर के एग्ज़ाम के अंदर सवाल का जवाब किस तरह बेहतरीन अंदाज से दिया जा सकता है. तो जब आपने सवाल का जवाब देना है तो देन यू हैव टू लुक फॉर सम इम्पॉर्टेंट थिंग्स लाइक यू हैव टू फोकस ऑन द क्वेश्चन, यू हैव टू वेक अप द एग्जामिनर एंड यू हैव टू थिंक अबाउट योर स्टाइल. सो एक अच्छे जो आपका जो अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा आंसर है, उसके अंदर ये चार चीज़ें जो हैं इनको आपने ज़रूर फोकस करना है. सबसे पहला काम क्या करेंगे, आपने क्वेश्चन सेलेक्ट कर लिया, टॉपिक सेलेक्ट कर लिया. अब आपने एग्ज़ामिनर को वेकअप करने के लिए काम करना है, उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करना है. मैंने जैसे पहले भी बात की कि नाउ यू आर गोइंग टू वर्क ऑन योर क्वेश्चन, सो आई वुड रिकमेंड यू टू look for that question which is already attempted and that is available online and you are just going to look at that. ठीक है, उसको पैरेलल में आपने उसके साथ काम करना है. आप एक क्वेश्चन ढूंढें, अटेम्प्टेड क्वेश्चन ऑनलाइन जो अवेलेबल हो उसको ढूंढिए और उसके हिसाब से अभी आपने चलना शुरू कर देना. उसी सवाल का जवाब अब आप ख़ुद बनाएंगे, देख के बनाएंगे, लेकिन एक बना बनाया जो जवाब है ऑलरेडी अवेलेबल है ऑनलाइन किसी भी सोर्स पे, उसको सामने रखें और अब आप अपना बनाना शुरू कर दें. तो इस तरह आप सीख भी जाएंगे. सबसे पहले क्या करना है, आपने क्वेश्चन पे फोकस करना है. पहला स्टेप आपका ये होगा, सवाल पे गौर करेंगे, एग्जामिनर को वेकअप करेंगे, अपने स्टाइल पे सोचेंगे, अपने टाइम को ऑर्गेनाइज करेंगे. ये चार चीज़ें इस लेसन में वी आर गोइंग टू डिस्कस दीज 4 important points. So let's talk about the first one is that is focusing on the question, and for that you have to look for these important things, especially these 3 things. सबसे पहले क्या है कि कौन सी की टर्म्स उसके अंदर इस्तेमाल की हैं राइटर ने. आप ये देखें कौन से की वर्ड्स उसने इस्तेमाल किए, उनको आप अंडरलाइन करें. जैसे फॉर एग्जांपल राइटर ने कहा जी हु इज़ द हीरो ऑफ पैराडाइज लॉस्ट. ठीक है, तो आप देखें पैराडाइज लॉस्ट क्या चीज़ अंडरलाइन करें, हीरो क्या चीज़ होती है. सो पैराडाइज लॉस्ट एक एपिक है, एपिक का हीरो कैसा हो. सो लुक फॉर दीज थिंग्स. इनको फिर आप डिफ़ाइन करें कि एक एपिक का हीरो किस तरह का होना चाहिए. इस चीज़ को इंश्योर करें कि आपने उस अंदाज से उसको डील किया. अगर कोई टर्म उसने यूज़ की, फॉर एग्जांपल उसने एपिक का वर्ड यूज़ किया तो आपने एपिक को डिफ़ाइन किया हुआ है. अगर उसने ट्रेजेडी का वर्ड यूज़ किया तो आपने ट्रेजेडी को डिफ़ाइन किया है. ठीक है, यानी कि टर्म्स को आप देखिए, अगर अवेलेबल है तो मस्ट डील दैम, मस्ट डिफ़ाइन दैम एंड गो अकॉर्डिंगली. उसी स्टेप से आप चलते जाएंगे, वही स्टेप्स आप फॉलो करेंगे. सबसे पहली चीज़ तो ये है, देखें कि टर्म्स हैं, नहीं है तो इट्स ओके. अगर हैं तो आप उनको देखिए, उसके हिसाब से आप चलेंगे. मिसाल के तौर पे ट्रेजेडी का क्वेश्चन आता है, एडिपस रेक्स एज एन अरिस्टोटेलियन ट्रेजेडी. तो पहले आप ट्रेजेडी को डिफ़ाइन करेंगे जो अरिस्टोटल ने जिस पैराए में उसके ऊपर बात की. उसके बाद उसी पैमाने में रख के आप एडिपस रेक्स को देखेंगे. तो की वर्ड आपका ट्रेजेडी का है, उसको डिफ़ाइन किया, उसके अंदर फिर जो इंग्रेडिएंट्स है वो देखे, उन इंग्रेडिएंट्स को फिर एडिपस रेक्स के अंदर ढूंढा. ये तरीकाकार है उसको फोकस करने का. फिर उसके बाद दूसरी चीज़ है कि फिर आप इस पे फोकस करें, उसने आपसे क्या पूछा. रेलेवेंसी और एक्यूरेसी के लिए आप देखेंगे कि आंसर जो है आप उसी सवाल का जवाब दें जो आपसे पूछा गया है और इररेलेवेंसी से बचें. और इस चीज़ को इंश्योर करें कि आपने वही आइडियाज़ उसके अंदर बताए जिनका तल्लुक़ सवाल के जवाब के साथ ही है. व्हाट हैज़ बीन आस्क्ड यू हैव टू लुक फॉर दैट. बी रेलेवेंट एंड बी एक्यूरेट. किसी भी सूरत में उससे बाहर नहीं निकलना. कभी भी ये बात फोकस नहीं करनी कि वर्ड ज़्यादा हों, पेजेस ज़्यादा हों. डोंट फोकस ऑन दीज थिंग्स. 800 वर्ड्स आंसर इज़ मोर देन इनफ एंड आई एम श्योर दैट यू कैन नॉट अटेम्प्ट मोर देन 800 वर्ड्स within 45 minutes time. So it's better that you should work on accuracy and relevancy. उसके बाद क्लोज एनालिसिस की बात भी आ जाती है कि आप इन सारे तरीक़ों से आप देखेंगे. सवाल को गौर से देखिए, एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा 3 दफ़ा देखिए, बार 2 से 3 दफ़ा देखिए. फिर प्लान कीजिए, कीवर्ड्स को आपने अंडरलाइन किया, फ्रेजेस को अंडरलाइन किया, प्लान करें एक एक पॉइंट उसके, और उसके हिसाब से आप कंसंट्रेट करें कि आपने क्या चीज़ लिखनी है और क्या नहीं लिखनी. प्लान करने के बाद आपने
لکھنا شروع کرنا ہے. سو سنس you have already decided to write the answer of a question, so I would recommend you to look at the question, look at the attempted answer that is already available online, and then you have to work with me step by step. So the next thing is that while you are answering the question, what you have to do is you have to wake up the examiner. جگانا ہے اس کو, اپنی طرف توجہ اس کی مبذول کروانی ہے. ٹھیک ہے. فرسٹ پاسبل اپروچ سے آپ نے بچنا ہے, یعنی کہ آپ جو ٹرمز ہیں, یعنی کہ آپ وائڈ رینج کی طرف آپ ضرور جائیں, لیکن جو سوال پوچھا گیا اس کے اندر ہی رہ کے آپ نے بات کرنی ہے. اگر کوئی ڈسپیوٹیڈ ٹرمز ہیں تو ان کو ان کے حساب سے آپ نے بتانا ہے. اور یہاں جو دوسری بات ہے, دیٹ از واٹ کریٹ اے اسٹرانگ اوپننگ اینڈ کلوزنگ. جب ہم اسٹیپ اسٹارٹ کریں گے انٹروڈکٹری پیراگراف اینڈ باڈی پیراگراف, تو وہاں پہ یہ چیزیں سیکھیں گے. فی الحال صرف یہ دیکھنا ہے کہ ہم کیسے لکھیں گے. شارٹ کنورسیشنل اسٹیٹمنٹ دی, ریلیونٹ کوٹیشن دی, اسٹارکنگ پیس آف ایویڈنس دے دیا, اور اس کے بعد آپ ریلیونٹ مٹیریل صرف لکھیں گے. ٹھیک ہے. یور کوٹیشن شوڈ بی بریف بٹ ریلیونٹ. جو بھی ٹیکسٹ کوٹ کر رہے ہیں, غیر متعلقہ بات کسی بھی صورت میں آپ نے اس کے اندر نہیں لکھنی. ایگزامینر جو ہے وہ چونکہ سملر کوسچنز کو جواب دے رہا ہے. ٹھیک ہے. جب آپ نے یہ بات کی, ٹھیک ہے, کہ وین یو آر گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ اینی آنسر, سو ایگزامینر جب ایک جیسے سوالوں کے جوابات دیکھ رہا ہے, سو ڈیفینیٹلی اس کو جو ہے نا, آپ جب آپ سارے ایک جیسا جو جواب دیتے ہیں, مینس کہ کوشچن کو آپ ریپیٹ کریں گے, آنسر کو ریپیٹ کریں گے, سو الٹیمیٹلی وہ بھی سونا شروع کر دے گا. آپ اس انداز سے اس کو بیان کریں کہ وہ آپ کی طرف متوجہ ہو جائے. سو شارٹ. اس کے بعد آگے ہے ارریلیونٹ مٹیریل, جسے میں نے بات کی کہ آپ نے ارریلیونٹ چیزیں نہیں لکھنی. تھورو نالج آپ نے اپنا السٹریٹ کرنا ہے, اس کو بتانا ہے. پھر اپنے سٹائل کے بارے میں سوچیے, اپنے اسلوب تحریر کے بارے میں سوچیے. کیا آپ نے جو کچھ لکھا وہ اس کا مطلب وہی اخذ کرے گا رائٹر, یا کچھ اور کرے گا؟ کیا آپ کا سوال جو ہے اس کے حساب سے یہ جواب بنا ہوا ہے؟ اس کے بعد بھی ایکوریٹ, آپ کو گرامر کے میکینکس کا پتہ ہو, اسپیلنگ پنکچویشنز کا پتہ ہو, کلیئرٹی ہونی چاہیے آپ کی تھاٹس کے اندر, ریپیٹیشنز نہ ہوں, اپروپریٹ ٹون اور ویکیبلری استعمال کرے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ یاد رکھے کہ آپ نے کوٹیشنز کا بڑے ہی بہترین انداز میں استعمال کرنا ہے. کوٹیشنز کو آپ نے جہاں اس ضرورت پڑے گی وہیں پہ ان کو استعمال کرنا ہے کوٹیشنز کو. اور یہاں پہ یہ چیز بھی ذہن میں رکھیے کہ جب آپ کوٹ کریں گے تو کوٹ کرنے کے بعد پہلے تو آپ اس کا کانٹیکسٹ ڈیولپ کریں گے جو چیز آپ نے کوٹ کرنی ہے, اور کوٹ کرنے کے بعد آپ نے کومنٹ کرنا ہے, اس کے اوپر تبصرہ کرنا ہے. اگر آپ اس طرح نہیں لکھیں گے تو کیا ہوگا, وہ بالکل ایک ارریلیونٹ سی چیز لگے گی, غیر متعلقہ مواد جو وہ لگے گا. اس کے بعد ٹائم کی آرگنائز کرنے کی بات آ جاتی ہے. آپ نے اپنے ٹائم کو بڑے اپروپریٹ انداز میں ڈیوائڈ کرنا ہے, اور اپنے آنسر کو بڑے ہی محتاط انداز میں پلان کرنا ہے. ہر سوال کو مکمل ٹائم دیں اور اس ٹائم لمٹ کو ایکسیڈ نہ کریں. عموماً یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ جب ایگزام میں آپ لوگ بیٹھتے ہیں, ایک سوال کے اوپر گھنٹہ لگا دیا اور دوسرے پہ 30 منٹ لگائی. دس از ناٹ فیئر ایٹ آل. سو واٹ یو ہیو ٹو ڈو, یو ہیو ٹو گیو پراپر ٹائم ٹو ایچ کوسچن. ڈیوائڈ یور ٹائم. یو ہیو گاٹ 45 minutes. Utilize 30 minutes in writing the answer, 5 minutes on thinking on the answer of the question, and 10 minutes on making an outline, preparing your outline, revising and editing, and so on and so on. ساری چیزیں جو آؤٹ لائن وغیرہ ہے وہ آپ آنسر شیٹ کے لاسٹ پیج پہ ایگزام کے اندر ڈرا کریں گے. لیکن جو اس میں امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے تمام کوسچنز کو ایک جیسا ٹائم دینا ہے. اپنے آنسرز کو بڑے محتاط انداز میں آپ پلان کریں گے. آپ کو اپنے اوپر اعتماد ہونا چاہیے کہ آپ کس طرح چل رہے ہیں. ہر چیز یعنی کہ وقت کی جو پلاننگ ہے وہ بڑی ہی کیلکولیٹڈ ہو. اس کی جو اکنامکس ہے, ٹائم کی اکنامکس, اس کو آپ اپلائی کریں گے کہ آپ کا وقت آخر میں آپ کے پاس اتنا بچ جائے کہ اگر آپ کسی چیز کو ریویو کرنا چاہیں, دوبارہ دیکھنا چاہیں تو آپ اس کو دیکھ سکیں. کوئی جواب, کوئی غلطی اگر آپ دیکھنا چاہیں تو آپ دیکھ سکیں. اب یہاں پہ کچھ چیزیں اور بھی میں آپ کو بتاؤں گا, کچھ امپورٹنٹ چیزیں جب آپ ایگزام کی سیٹنگ کے اندر جب آپ لکھیں گے. جیسے ابھی آپ ایک اسائنمنٹ اٹیمپٹ کرنے جا رہے ہیں, سو اٹ از لائک این ایگزام.
ठीक है, although it is an open book exam and you are going to write an answer of a question that is already attempted, and now you are going to write another answer. Rather, you are going to, I can say that you are going to polish an attempted answer by following these tips. तो क्या करना है आपने उसको इन्हीं टिप्स के साथ लेके चलना है। एम इंग्लिश के स्टूडेंट होने के नाते ये याद रखिएगा कि आपकी लिटरेचर के साथ फेमिलियरिटी होनी चाहिए। पोइट्री, ड्रामा, फिक्शन, लिटरेचर की जो वैरायटी या लिटरेरी पीरियड्स हैं जो, उनके बारे में आपको अच्छी तरह आगाही हो। बाज़ दफ़ा आपका क्वेश्चन इस अंदाज से बनता है कि वो उस जानरा के अंदर रख के वो पूछता है, ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में पूछ रहा होता है, बाज़ दफ़ा वो लिटरेरी पीरियड को उठा के लेके जा रहा होता है। तो ये चीज़ें आपके आर्गूमेंट्स को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाती हैं। आपको इस बारे में याद रखिए, इस बारे में आपको अच्छी तरह इल्म हो कि आप किसी के लिए लिख रहे हैं। यू आर नॉट राइटिंग फॉर योर सेल्फ, यू आर राइटिंग फॉर समबडी एल्स हु इज़ गोइंग टू रीड योर आंसर। लिहाजा आपने अपनी स्किल्स को डेमॉन्स्ट्रेट करना है। जो आपने सीखा, जो आप पढ़ेंगे पूरे इस सेशन के दौरान, उनको आपने डेमॉन्स्ट्रेट करना है। तो डेमॉन्स्ट्रेट करने के लिए ज़रूरी है कि आप एक क्रिटिक होके, एक तनकीद निगार होके चीज़ों को देखेंगे, लिटरेरी क्रिटिक होके देखेंगे, और अपने आंसर को, अपनी बातों को इस अंदाज से लिखेंगे कि पढ़ने वाले को वो मुतमईन करें। आपने ऐसे नहीं लिखना कि जैसे आपके दिमाग में आया आपने बयान कर दिया, बल्कि आपने ऐसे लिखना है कि दूसरे बंदे को आपकी बातें समझ में आ जाएं। सो दीज वर वेरी इंपॉर्टेंट कि आपने कैसे क्वेश्चन को डील करना है। तो इसी के साथ ये सेशन भी कंप्लीट हुआ। आई होप कि इसमें आपको सारी बातें समझ आ गई होंगी, और अगर आपके ज़हन में कोई सवाल होता है तो आप ज़रूर मुझसे पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।